बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इसारा का सलाम कबूल कीजिएगा। इसारा यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। हस्ब मामूल दुआ है, शाद रहें, आबाद रहें, जहाँ भी रहें अल्लाह ताला की अमान में रहें, पनाह में रहें। दायरे गैर में रहने वाले मेरे पाकिस्तानी जो किसी भी इस्लाम में मौजूद में या पाकिस्तानी या जो भी मेरा ये प्रोग्राम देख रहे हैं, जो भी इस वक्त किसी भी मुश्किल का शिकार है, अल्लाह ताला आपकी मुश्किलात आसान करे, आपकी ज़िंदगियों में आसानियाँ दे। मेरी बहुत सारी दुआएं आपके साथ हैं। ये जो कोकिन क्वीन का इशू है, इस पे मैं आपको कुछ दिनों से कह रहा हूँ कि पीपल्स पार्टी को घेरने की कोशिश हो रही है, लेकिन पीपल्स पार्टी ने एक स्मार्ट मूव की है। और इस स्मार्ट मूव से जो पीपल्स पार्टी को घेर रहे थे, मुझे ऐसा लगता है कि पीपल्स पार्टी ने उन्हें घेर लिया है और कंधा फिर इस बार कप्तान का इस्तेमाल हो गया। ये बड़ी बात है। मेरा आज का वीलॉग इस पे ही है कि जो शिकारी है वो लगता है खुद शिकार जो है ना होने चला गया है। और कैसे हुआ, एक तजिया है, बड़ा दिलचस्प तजिया है। और आप इसमें आपको अंदाज़ा होगा कि किस तरह पाकिस्तान का कोई दुनिया का इशू ले लें आप, इमरान खान के बगैर मुकम्मल नहीं हो सकता। पाकिस्तान के किसी भी पॉलिटिकल, कल्चरल कोई चीज़ ले लें, इमरान खान के बगैर मुकम्मल नहीं हो सकता। मेरा आज का वीलॉग इसके ऊपर है। और इमरान खान ने एक दफ़ा अभी चंद रिसेंटली एक आर्टिकल जो बाहर छपा था, उसमें वो इमरान खान का एक जुमला मैं वापस आऊँगा। और ये इस जुमले के अंदर वो कैटेगोरिकली देखें कि वो साफ कह रहा है कि मैं वापस आऊँगा, कोई भाम नहीं, कोई कुछ नहीं, ये वापस आऊँगा क्या है। और वो क्या इमरान खान साहब जो हैं वापस आने का कह सकते हैं। ये आज का बड़ा इम्पोर्टेंट मेरा वीलॉग है। और उम्मीद है कि आप मेरे वीलॉग को पसंद करते हैं, कमेंट करते हैं, तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन को भी प्रेस करेंगे। यहाँ पे मौलाना फजलुर रहमान साहब का भी जिक्र बहुत ज़रूरी है, जो उन्होंने 2 दिन पहले जलसे में एक बहुत भयानक सा इंकिशाफ किया है। ये मेरा ख्याल है मौलाना ने पहली दफ़ा अपनी ज़िंदगी में ये जुमला बोला है और ये इंकिशाफ किया है या कहा है। मैं इसके ऊपर भी बात करूंगा, लेकिन इससे पहले ज़रा सी एक नज़र मैं डालना चाह रहा हूँ आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में। आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में वही पैटर्न अपनाया जा रहा है जो पाकिस्तान के इलेक्शन में 8 फरवरी के अपनाया गया है। तहरीक इंसाफ ने रजिस्ट्रेशन के लिए दरख्वास्त दी, इलेक्शन कमीशन ने उस दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया है। यानी अब आप समझे कि एक बार फिर आलू, कद्दू, बैंगन, क्या कहते हैं, चकला बेलन और हांडी और बोतल और गिलास, ये शेर को और तीर को फेंटी चढ़ाएंगे। शेर के ऊपर आलू आएगा, आप लिख लीजिए, तलवार के ऊपर तीर, तीर के ऊपर जो है वो जनाब अली कवगीर आ जाएगा। और एक बार फिर इलेक्शन जो है वो ये छोटे छोटे जो निशानात हैं इनको मिल जाएगा। लेकिन रिज़ल्ट क्या आता है इसका मुझे कुछ नहीं पता, लेकिन ये जो भी रिज़ल्ट आएगा ये किसी तरह भी, एक बात मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, और रिक्वेस्ट ये है कि भाईजान पाकिस्तान पे रहम करें, पाकिस्तान के फ्यूचर पे रहम करें। आप एक शख्स को कॉर्नर करने के चक्कर में आपने पूरे पाकिस्तान के सिस्टम को कॉर्नर कर दिया है। गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में जिस तरह इलेक्शन लड़ाया जा रहा है, लड़ा नहीं जा रहा है, लड़ाया जा रहा है, उससे तो मुझे मेरे जमहूरियत पे और यकीन कमज़ोर हो गया कि शायद पाकिस्तान में इसी मॉडल की जमहूरियत जो है वो चल सकती है या इसी मॉडल की जमहूरियत रहेगी। और यही वजह है कि इमरान खान को अंदर रखा जा रहा है, क्योंकि वो इस मॉडल की जमहूरियत को चलने नहीं दे रहा। ये 1902 के मॉडल की जमहूरियत जो है वो कहता है अब पाकिस्तान में नहीं चल सकती। तो फिर सारे स्टेक होल्डर ज़ाहिर है, आप अंदाज़ा करें कि जमात इस्लामी अपने आप को कितनी बड़ी ची गवेरा और कितनी बड़ी मोहम्मद बिन कासिम बनती है। और वहाँ पे आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में वो मुस्लिम लीग नून के साथ मिलकर इलेक्शन लड़ी है, बल्कि एक सीट पे जमात इस्लामी ने अपने उम्मीदवार कैंडिडेट को विड्रॉ कर लिया है। यानी इनके चेहरे आप ज़रा अंदाज़ा करें। जमात इस्लामी की तो खैर मुनाफकत को पहले दिन से नहीं है, 1947 जब से ये वो वजूद में आई, इछरे से मुझे वजूद में आई, और आज तक आप यही देख लें। जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जब फांसी लगनी थी तो जमात इस्लामी जो थी वो उस वक्त के डिक्टेटर के साथ खड़ी थी। मुशर्रफ ने जब इस मुल्क में आशर लगाया तभी वो उस डिक्टेटर के साथ खड़ी थी। ये हर दौर में, इवन अब ताज़ा देख लो, जो कि जैसे IPPs के ख़िलाफ़ जो है हम मुल्क में एहतजाज करेंगे, धरना दिया तो मुड़ के उसी दिन जब धरना ख़त्म किया, क्योंकि जो हमने बल्ले बल्ले बड़ी कामयाबी की, उसी दिन ही
बिजली की कीमत महंगी हो गई, यानी कि नमाज बख्शवाने गए थे गले रोज़े गले पड़ गए। सो जमात इस्लामी की तो छोड़ दे, मैं उसको बात ही नहीं कर रहा। लेकिन जो आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात हैं और गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात हैं, ये पाकिस्तान के फ्यूचर को का तयन करेंगे कि पाकिस्तान की जमहूरियत कहाँ खड़ी है। और मुझे कोई जमहूरियत इतनी अच्छी नज़र नहीं आ रही है। रज़िया जो है ना गुंडों में फंसी नज़र आ रही है, और इनकी आपस की लड़ाइयाँ, इनकी आपस की जंग बंदियों से सिर्फ एक को नुकसान हो रहा है, और वो पाकिस्तान। पाकिस्तान आज तारीखी अंदाज़ा करें आप इस कौम का। यार मुझे तो दिल करता है, समटाइम मेरा दिल करता है मैं की करा, यानी कि जो कौम 415 रुपये पर लीटर पेट्रोल की कीमत अदा कर रही है, और जिसमें कोई 192% लेवी है, फिर उसके बाद बाकी टैक्स हैं, कुछ नामालूम टैक्स भी हैं। यानी अगर ईमानदारी से आज पेट्रोल की कीमत अदा की जाए तो मेरे लिए 250 रुपये बनती है, लेकिन हम 450 रुपये कीमत अदा कर रहे हैं, जिसमें एक इन्वायरमेंट के का भी टैक्स है। उन साढ़े प्यो को भी नहीं पता कि इन्वायरमेंट टैक्स हमारा इसमें क्या कसूर है। कारखाने तोड़ियाँ, चिमनियाँ तोड़ियाँ जल्दियाँ ने, धुआं तुसी कट दो, उसका भी हम पे टैक्स है, और वो कहीं इस्तेमाल नहीं हो रहा। आज तक बता दें कि इन्वायरमेंट के नाम पे हुकूमत ने कहाँ पे कोई इकदाम किया हो। मतलब ये जेडे पैसे तुसी ले रहे, कोई यदि वो डांग बनानी है जिद बदलने को रोक लोगे, लेकिन आपने 70 रुपये के 58 रुपये जो है वो टैक्स भी लगा दिए। और हमारे हर दिल अजीज़ शहबाज शरीफ साहब ने थोड़ा जहा पत्थर को इंज करके साइड तक किया तो हल्की जी आवाज़ कटी, 5 रुपये पेट्रोल कम हुआ, और उसकी भी पोस्ट चल रही है मुस्लिम लीग नून की जानिब से, उसकी भी पोस्ट चल रही है कि जी हम वज़ीर आज़म को इस आला इक़दाम के ऊपर मुबारकबाद पेश करते हैं। यार मेरा दिल करता है मैं की करा तुहानू। इस कौम का बेड़ा गर्क कर दिया आपने, और इस ढिटाई से बेड़ा गर्क किया आपने। और उसके बाद यार आपको कहीं वो जो ख्वाजा आसिफ का जुमला है, ज़रा कभी अपने पे भी अप्लाई करके देख लें यार, कि कोई शर्म होती है और कोई हया होती है। यार पेट्रोल आपने 250 रुपये प्रैक्टिकली बढ़ाया है, और 5 रुपये कम करके, पहले 1 पैसा बिजली का यूनिट कम किया था, 1 पैसा। यार कुछ दुनिया में लतीफ़े होते हैं ना, कुछ बहुत ही भोंडे लतीफ़े होते, कोई ऐसे वो लतीफ़ा जो सुन के बंदे को हंसी के बजाय रोना आने लगता है। आपने 5 रुपये कम करके हातम ताई की कब्र पे जो लात मारी है, मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ। और आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में मैं देखें बार बार आपको कह रहा हूँ, हम मकबूजा कश्मीर के इंतखाबात को आज तक नहीं मानते, मैं भी नहीं मानता बतौर पाकिस्तानी। वहाँ जिस तरह भारतीय हुकूमत ने जुल्म और जबर किया कश्मीरियों के ऊपर, और जिस तरह वहाँ पे इलेक्शन चोरी करके और अपने मनपसंद लोगों को दिया, उस पर भारत के ऊपर तो लानत है 100 बार। हमको भी अपना एक करैक्टर बनाना चाहिए। मैं इसीलिए कहता हूँ कि जो पाकिस्तान के फैसला साज हैं, पॉलिसी साज हैं, उन्हें इस बात को समझना होगा कि हमें कोई ऐसी बात नहीं करनी जिससे भारत भी हमारी तरफ उंगली उठा सके। कम से कम आज़ाद कश्मीर की हद तक हमें इस तरफ जाना चाहिए। मैंने आपको अभी मैं आ रहा हूँ कोकिन क्वीन की तरफ, चले पहले उसी तरफ आ जाता हूँ, फिर मैं इमरान खान की तरफ आऊँगा और मौलाना फजल रहमान की तरफ आऊँगा। आप उन्हें आज सारा दिन एक ही शोर मचता रहा है कि जो उसने अनमोल ने पिंकी अनमोल ने जो कहा कि मुझे ये तशद्दुद किया जा रहा है कि मैं बनी गाला की तरफ इशारा करके कहूँ कि जी मैं वहाँ पे भी ये पहुँचाती थी। अब आपको याद हूँ तुझे अपने भरा नूं दाद दियो, इशारा ना भरा, मैं भी थोड़ा भरा ही हाँ, अब दाद दें मुझे। 10 दिन पहले, जिस दिन ये पहले दिन वाक़या हुआ था, उस दिन आपको याद होगा कि मैंने पब्लिक टीवी के प्रोग्राम में कहा था कि मुझे डर है कि कहीं 2 तोड़े जो हैं ये कैदी नंबर 804 के बैरक से ना निकलवा ले। आपको याद होगा मैंने कहा था मुझे लगता है कि कहीं ये ऐसा ना हो कि पिंकी पीरनी से बात जो इमरान खान तक जाए वो आग जा गई। उसने कहा जी मुझे ये मुझ पर तशद्दुद किया जा रहा है, मुझे मजबूर किया जा रहा है कि मैं कहूँ कि जी जो बनी गाला है मैं वहाँ पे भी पहुँचाती रही। अब यहाँ पे ठहरे, ज़रा बात समझे। पीपल्स पार्टी के ऊपर अटैक हुआ, मैंने आपसे कहा पीपल्स पार्टी को पकड़ने के लिए ड्रामे हो रहे हैं और ये ले आए हैं। मकसद ये कि पीपल्स पार्टी को 28वीं तरमीम के लिए डराया धमकाया जाए, ये आ गया। मैं इसकी बिल्कुल हिमायत नहीं कर रहा। अगर ये इमरान खान के हक़ में हल्फन कुरान उठा के भी बोलेगी तब भी मैं इसकी हिमायत नहीं करूँगा, क्योंकि इसने पाकिस्तानी कौम के नौजवानों के फ्यूचर तबाह किए इस औरत ने। इसे फांसी होनी चाहिए, इसे नहीं होनी चाहिए, इसके ऊपर जो बैठे हुए लोग हैं ना उनको फांसी होनी चाहिए। ये तो एक मोरा है। अब लेकिन आप ज़रा समझे बात,
کہ اس مورے کو استعمال کیا گیا پیپلز پارٹی کے خلاف، اور پلان یہ تھا کہ جی اس سے جو ہے کراچی میں اس کی گرفتاری ڈالی گئی، پھر اس کی ویڈیو ریلیز ہوئی اور اس کے بعد پیپلز پارٹی پر ٹرولنگ شروع ہو گئی. لیکن میرا سوال تو یہ کہ یہ تو 20 دن پہلے لاہور سے گرفتار ہوئی تھی. میرا تو سوال یہ کہ یہ تو لاہور میں رہائش پذیر تھی، تو پنجاب حکومت پہ کوئی انگلی کیوں نہیں اٹھا رہا؟ جس کے زیر سایہ سے مراد یہ نا کہ پنجاب حکومت ان کی سرپرستی کر رہی تھی، لیکن وہ پنجاب میں رہ رہی تھی، کرائے کے گھر میں رہ رہی تھی، اس کی ماں اس کی بہنیں اس کے ساتھ تھیں، اور اس کی کو تو 20 دن پہلے لاہور سے گرفتار کیا گیا. تو لاہور میں گرفتاری کیوں نہیں ڈالی گئی؟ ہاں لاہوری گرفتاری پہنتی تھے، پھر سوال پیدا ہونا سی کہ جی لاہور میں تو گرفتاری ہو گئی ہے، تو اس کا مطلب کہ پنجاب کے اندر یہ سب کچھ کر رہی ہے. لیکن ذلیل تو پی ٹی آئی پیپلز پارٹی کو کروانا تھا، پنجاب کو تو نہیں کروانا تھا. پنجاب تو دودھ سے دھلا ہوا صوبہ ہے. وہ وکری بات ہے کہ خود مریم صاحبہ اس سے پہلے کہ کوئی رولا ڈالے، خود رولا ڈال کے انہوں نے کہا جی کیا نام ہے یہ ستھرا پنجاب کے اندر کرپشن ہو رہی ہے، اور پھر خود ہی کہا کہ دیکھا جی کبھی ایسا ہوا ہے کہ جناب علی کسی وزیر اعلیٰ نے خود اپنے نیچے کیا نام ہے ڈانگ پھیری اور جو کرپشن ہو اس کی طرف کیا؟ بھائی جان ابھی ہفتہ پہلے کے پی کے اندر سی ایم کے پی نے کچھ کتنے سارے اہلکاروں کو کچھ کو فارغ کیا، کچھ کو معطل کیا کرپشن کے نام پہ، اور اس نے کوئی میرا خیال ایپ ہے یا کیا ہے وہ بھی کہہ دیا کہ جی جو کرپشن ہے آپ صرف نام ہمیں وسل بلو کریں باقی ہم خود دیکھ لیں گے. لیکن یہ کوئی 100 200 500 لاکھ کا معاملہ نہیں کا ستھرا پنجاب کا. میں کہتا ہوں نا آپ کو، جب آپ کا بھائی جب یہ کہتا ہے کہ جی آپ بھول جائیں گے فرق ہوگی کی کہانیوں کو، ابھی تھوڑا سا ٹھہر جائیں، ویٹ کر لیں تھوڑا سا، پکچر ابھی باقی ہے میرے دوست، ابھی تو انٹرویل شروع ہوا ہے. یہ سی ٹی ڈی کیا ہے وہ جڑے بندے مار دیے، وہ پیرا فورس، پھر یہ آپ ایسی ایسی کہانیاں سنیں گے کہ آپ حیران ہو جائیں گے. اس لیے اسے پنجاب میں گرفتاری نہیں ڈالی گئی کہ پنجاب میں گرفتاری ڈالی تھی پنجاب دے کھاتے پہ جڑے سے، وہ اسے کراچی لایا گیا، کراچی لا کے یہ سارا کچھ کیا گیا، پیپلز پارٹی کو گھیرنے کی سازش ہوئی. اب یہاں سے پیپلز پارٹی نے سمارٹ موو کی. بھائی کراچی کے تھانوں میں آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ بے نظیر بھٹو شہید کے جو چشمدید گواہ تھے شہنشاہ سم تھنگ، وہ بھی سیف کسٹڈی میں رکھا گیا تھا جہاں پہ اسے مار دیا گیا تھا. اور آپ کو میں بتاؤں کہ وہ انسپیکٹر جو مرتضیٰ بھٹو قتل کیس کے اندر تفتیشی تھا، اس نے کہا مجھے قتل کر دیا جائے گا، دھمکیاں نہیں، تو اسے تھانے کے اندر سیف کسٹڈی میں رکھا گیا تھا، اور یوں کہ تھانے میں جا کے اسے مار دیا گیا. آج تک نہیں پتہ چلا کس نے مارا ہے. تھانے کا معیار ہے یہ کراچی کے، ٹھیک ہے نا. اب آپ سوچیں کہ ایک عورت گرفتار ہوئی، اسے کراچی لے آئے، کراچی لا کے کھے پڑ گئی سندھ حکومت کے سر میں، پیپلز پارٹی کے منہ پہ کالک ملی گئی. اب وہ ہے تو ان کے ہاتھ میں ہی نا. انہوں نے کیا ڈرامہ کیا ہے؟ انہوں نے آج پنکی سے کہلوایا کہ جی مجھے مجبور کیا جا رہا ہے کہ میں بنی گالا کا نام لوں. لو جی، جن لوگوں نے پیپلز پارٹی کو ٹریپ کرنا تھا پیپلز پارٹی نے انہیں ٹریپ کر دیا. سوشل میڈیا میں پنکی کے مائد میں مہم شروع ہو گئی ہے، وہ پنکی کو ہیروئن ماننا شروع ہو گئے. وہ پی ٹی آئی والے ہور کی چاہیے، انہیں تو بس ایک دفعہ کوئی عمران خان کے لیے کچھ کرتا نظر آ جائے، انہوں چک کے اتے جیسے کیا نام مرشد کے بیٹے کو پیار کرتے ہیں ایسے پیار کریں گے. بھائی پنکی ہیروئن نہیں ہے، وہ اس ملک کے اندر نوجوانوں کی نسل میں آپ حیران ہو جائیں گے کہ جو الیٹ کلاس ہے اس میں کوکین، آئس، شراب تو خیر بڑی معمولی سی چیز ہے، یہ اتنی پھیل گئی ہیں کہ اس کے اوپر تو ہمیں بن حیث القوم کوئی ایکشن لینا چاہیے، نہیں تو ہماری ایک نسل جو ہے الیٹ کلاس کی تباہ ہو جائے گی. ابھی میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ شیری رحمان کی بیٹی کی اچانک موت ہوئی، جھاکرانی کی موت ہوئی، بچی نوجوان بیٹے کی، آپ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اچانک ہو کیا رہی ہے. لیکن یہ جو کوکین کوئین ہے اس نے گیم پلٹ دی اور شکار کرنے والوں کو شکاریوں کو خود شکار کر لیا. پیپلز پارٹی نے جو ان کو ٹریپ کرنا چاہ رہے تھے ان کو ٹریپ کر دیا یہ بات کہلوا کے، اور پیپلز پارٹی نے ذرا برابری کر لی. اب رخ بجائے توپے پیپلز پارٹی کی طرف جانے کے اسی پہ ڈسکس ہو رہی ہے کہ جی اس کو اس سے بنی گالا کا نام کہلوایا گیا، اور عمران خان کے خلاف جو ہے اب اس سے بیان دلوایا جائے گا. اس نے کہہ بھی دیا، اسے موقع دیا گیا باقاعدہ کہ وہ اپنے منہ سے کپڑا ہٹا کے یہ بات کرے. اس کے بعد اس کو لے کے گئے تاکہ
ایک سچویشن ایسی بنے کہ جیسے ایک عورت کو بڑا مجبوری کے اندر اس نے یہ جملہ اور بڑی بہادری سے کہا ہے. لیکن میں نے آپ کو بتا دیا بھائی جان, اگر لاہور سے اس کی گرفتاری ڈلتی تو پنجاب حکومت ذمہ دار ہوتی. لاہور میں وہ رہ رہی تھی تو پنجاب حکومت معصوم ہے, اس کی خیر ہے. اب وہ کراچی میں چلی گئی, وہاں پہ جا کے پیپلز پارٹی پہ تھو ہو رہی تھی, انہوں نے کم اٹھا پاتا ہے. اب آ جائیں جی اپنے ایک امپورٹنٹ چیز کی طرف, وہ ہے تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے ایک 2 دن پہلے خطاب کرتے ہوئے, جو ہمارے میڈیا نے شاید اس طرح کور نہیں کیا, اس طرح وہ ہمارے میڈیا کو صرف مریم صاحبہ سے اور شہباز شریف صاحب سے فرصت ملے تو وہ کسی اور کو بھی کور کر لیں گے وقت نکال کے. سی ایم کے پی کے جو مرضی کرتا رہے, جو مرضی کرتا رہے, آپ کبھی اسے لائیو کٹ نہیں کریں گے تو 30-35 سیکنڈ کے لیے. لیکن مریم صاحبہ خطاب کریں تو تمام چینل, جیسے کہ وہ ایک وقت نہیں ہوتا کہ اس وقت سارے نے کام چھڑ کے یہ والا کام کرنا ہے, تمام چینل انہیں دکھائیں گے, اور جب تک دکھائیں گے جب تک روح نہیں رج جاتی نا, چاہے وہ جو مرضی بول رہی ہوں, جیسا مرضی بول رہی ہوں کہ میں نے پنجاب کی تاریخ میں پہلی دفعہ یہ کام کیا ہے, میں نے پنجاب کی تاریخ میں یہ کام کیا ہے. تو بھائی جان پنجاب کی تاریخ میں جو آپ نے یہ سارے کام کیے ہیں, تو کوئی یہ بتائے گا کہ اس سے پہلے کون تھا اس صوبے کا کرتا دھرتا؟ تو پھر آپ کے ابو تھے, آپ کے چچا تھے, آپ کا کزن تھا, کوئی نہیں پوچھے گا. لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب نے فرمایا ہے جناب کہ مجھے خدشہ ہے کہ مجھے قتل کر دیا جائے گا. یہ بڑی خوفناک چیز ہے بھائی. میں آپ کو بتاؤں, اگر مولانا فضل الرحمان کہہ رہے, کیونکہ ابھی ان کے پچھلے دنوں ان کے ایک بڑے قریبی ساتھی کو قتل کیا گیا, اس سے پہلے بھی JUI کے بہت سارے لوگوں کو نشانہ بنایا گیا ہے. مولانا فضل الرحمان اگر یہ کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ یہ بڑی سیریس سی بات ہے. دوسری جانب اچکزئی صاحب نے مولانا فضل الرحمان صاحب کو دعوت دی ہے کہ آپ آئیں, ہمارے ساتھ مل جائیں اور متحدہ اپوزیشن کے چیئرمین بن جائیں. اب سوچیں کہ اگر فضل الرحمان اچکزئی کے ساتھ مل جاتے ہیں اور انہیں یہ تھریٹ بھی ہے, انہیں یہ بھی پتہ ہے کہ انہیں گھیرا جا رہا ہے, اور وہ اس پلیٹ فارم پہ آ جاتے ہیں, تو آپ سوچیں کہ یہ تحریک کس طرف جا سکتی ہے, کتنی تگڑی, کتنی ہیوی ہو سکتی ہے. آپ اس بات کو غور کریں کہ اگر پیر سے قومی اسمبلی میں جو کچھ ہونے جا رہا ہے, اور منگل سے جو اڈیالہ کے باہر ہونے جا رہا ہے, اور اگر مولانا فضل الرحمان بھی اس اپوزیشن کا حصہ بن جاتے ہیں, تو سچویشن کہاں سے کہاں جا سکتی ہے.